नाज़रा मेरी हम जमात थी। वो हमारे पड़ोस में रहती थी। पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। उसका इरादा एफसी के बाद मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने का था, मगर शोबे किस्मत जिन दिन हम एफएससी साल 2 के पर्चे दे रहे थे, उसके वालिद की नौकरी जाती रही। उसके वालिद एक ऐसे महकमे में थे जो मुल्क भर में रिश्वत के मामले में मशहूर है, मगर वो ईमानदारी आदमी थे। रिश्वत की तलब उन्हें छू कर नहीं गुजरी थी। इसी वजह से अपने राशि अफसरान को खुश न कर सके और उन्हें किसी छोटी सी गलती के बहाने से मुअत्तल कर दिया गया। तभी उन्होंने ज़मीन फरोशी से बेहतर जाना कि इस्तीफ़ा दे दें। इस तरह मुलाजमत से हाथ धो बैठे। नाज़रा को सब बोंगी समझते थे, मगर वो खासी समझदार और हसास थी। घर के हालात को देखते हुए उसने मेडिकल कॉलेज में दाखिले की जिद ना की, बल्कि मुलाजमत कर ली। यूं वो अपने बाप का सहारा बन गई। उसकी वालदा भी एक सुघड़ औरत थी। तंगी के बावजूद किसी न किसी तरीके से वो घर की गाड़ी खींच रही थी। भाई दोनों छोटे थे और कमाने के लायक ना थे। नाज़रा एक स्कूल में टीचर हो गई। वो सुबह स्कूल जाती और शाम को ट्यूशन पढ़ाते। 4 पैसे इकट्ठे होते और घर की दाल रोटी चलती थी। उन पैसों में से नाज़रा की माँ कुछ रुपए बचा लेती कि आखिर बेटियों को भी ब्याहना है। उन्हीं दिनों पड़ोस में फरीदा ने एक रिश्ता बताया। लड़का किसी मिल में काम करता था। लड़के की माँ आई तो उसने नाज़रा की बजाय चौथे नंबर वाली बहन को पसंद कर लिया। अक्लमंदी का सबूत देते हुए नाज़रा ने माँ पर दबाव डालकर अपनी बहन की शादी उस लड़के से करवा दी। जो थोड़ी बहुत जमा पूंजी थी, शादी पर खर्च करके वो लोग फिर से खाली हाथ हो गए। मेरी दोस्त नाज़रा एक बार फिर मशीन की तरह काम करने लगी। इसी दौरान उसने कुछ रुपए इकट्ठे किए और अपने स्कूल के क्लर्क से अपने 5वें नंबर वाली बहन को ब्याह कर वालिदैन का एक और बोझ हल्का कर दिया। बहन की शादी के बाद जब वो स्कूल गई तो उसने सुना कि उसकी टीचर अपने उम्र रसीदा मामू के लिए रिश्ता तलाश कर रही है। ऐसी बेवा या भांजे औरत का जो उसके मामू की तन्हाई दूर कर सके और जिंदगी के बाकी ईमानदार सफर में उसका साथ दे सके, दुख सुख में उसका ध्यान रखे। ये बात कुछ दिनों तो स्टाफ रूम में गर्दिश करती रही, फिर आई गई होगी, लेकिन नाज़रा ने इस बात को ना भुलाया। उस शख्स के बारे में सोचती रही जिसकी जीवन साथी उसे इस उम्र में तनहा कर गए थे और बच्चे भी सब शादीशुदा होकर सब अपने घरों के हो गए थे। एक दिन उसने अपनी साथी टीचर आयजा को घर बुलाया और उससे उसके मामू के रिश्ते के बारे में दरियाफ्त किया। आयजा ने तफसील से बताया कि मामू रशीद साहब की उम्र 50 साल के करीब है, ताहम वो अपनी उम्र से कम नजर आते हैं क्योंकि सेहत अच्छी है। आयशा के ये मामू कई मुरब्बा राती के मालिक थे। उनकी 2 फैक्ट्रियां भी चल रही थी। मालदार थे, किसी शय की कमी ना थी। कमी थी तो सिर्फ यही कि उनके जाती काम और उनकी देखभाल का असल जीवन साथी ना रहा था। अगले दिन आयशा के मामू उसको लेने आए तो नजमा ने गेट से एक नज़र देखा। वो ऊंचे, लंबे, खूबसूरत, खासे स्मार्ट और चाको चौबंद नजर आ रहे थे। नासिरा ने सोचा, अगर मैं इस आदमी से शादी कर लूँ तो घर के बहुत से मसले हल हो सकते हैं। अगले दिन उसने आयशा से कहा कि मैं तुम्हारे मामू से शादी करने को तैयार हूँ, तुम रिश्ता तय करवा दो। ये सुनकर वो लड़की परेशान हो गई। बोली, तुम होश में तो हो? इतनी ज्यादा उम्र के आदमी से शादी करोगी? ये तो मेरा पागलपन है। तुमको किसी कमारे नौजवान का रिश्ता मिल सकता है। नासा ने मगर बहुत सोच विचार के बाद ये फैसला किया था। एक बार फिर अच्छी तरह सोच विचार कर लो, कहीं बाद में पछताना ना पड़े। मगर मेरी दोस्त ने सोच लिया था कि उसकी कुर्बानी से बाकी तमाम खानदान बन जाएगा और चंद दिन ऐशो इशरत के वो भी देख लेगी, फिर सुकून से जी सकेगी। आयजा उसे समझाती रही कि अभी तो ऐश होंगे, मगर बाद में उसके लिए तकालीफ हो सकती हैं, इसलिए अपनी जवानी को दांव पर लगाना अक्लमंदी नहीं। नासा ने ये कहकर उसे खामोश कर दिया कि अब भी तो इसकी जिंदगी उन लगा हुआ है, अब कौन सा सुख है। कम अज कम इस तरह ना सिर्फ उसका खानदान समझ जाएगा, बल्कि कुछ दिन आराम के वो भी देख लेगी, बेफिक्री से हंस बोल सकेगी। आयशा ने नासरा को अपने मामू का पता दे दिया और कहा कि वो खुद या अपने घर वालों के जरिए उनसे राब्ता कर ले। वो ये रिश्ता अपने हाथों से नहीं करवाएगी। सच है, गरीबी और लाचारी कभी कभी इतना दस्तों कर देती है कि इंसान ना चाहते हुए भी वो क्या कुछ करने पर मजबूर हो जाता है, और जब वही मजबूर की इज्जत जिंदगी जीने की खातिर किसी के दामन में पनाह लेना देता है तो दुनिया कैसे कैसे नश्तर नहीं लगाती। बहरहाल नासरा ने शाह रशीदा साहब से खुद मुलाकात की और शादी की पेशकश की। रशीद साहब भी सोच में पड़ गए। इसे अच्छी तरह सोच लो, बाद में कहीं तुमको पछताना ना पड़े। मैंने अच्छी तरह सोच ली है, नासरा ने जवाब दिया। तो रशीद साहब आमादा हो गए। आखिर को वो मर्द थे, कम उम्र, पढ़ी लिखी और खूबसूरत बीवी मिल रही थी। उनको क्या था, वो तो बेवा या तलाक याफ्ता ढूंढ रहे थे। उधर जवान और कमाई लड़की का रिश्ता बिन मांगे मिल गया, लेकिन नासरा ने अपनी कुछ शराइतें पेश कर दी जिनको उन्होंने बिला झुंझुना मान लिया। शराइत के मुताबिक रशीद साहब ने 3 माह के अंदर अंदर उसके बहनोई को कपड़े का कारोबार करा दिया और रकम कर्जे हस्ता के तौर पर दी। दूसरे बहनोई को वर्कशॉप खोल कर दी और 3 लाख रुपए उसे खर्च शादी के खर्चे की बदले दिए, जो उसने अपने वालिद के नाम बैंक में जमा करा दिए। रशीद साहब ने उसके बाद अपने समाजी मुकाम के मुताबिक नाज़रा की दोनों बहनों की शादियां करवा दी। रिश्ते भी अपने हल्का भाव से किए। आखिर में उन्होंने उसके वालिद को एक पुख्ता मकान लेकर दिया। यूं उस लड़के ने अपनी जिंदगी का नफा बख्श सौदा
اپنے عمر رسیدہ خاوند سے کیا، لیکن اپنے گھر والوں کے سکھ اور آرام کے بعد اس نے رشید صاحب کے ساتھ عمر بھر کی وفاداری بنانے کی کسی قسم جو کھائی اس کو نبھا بھی دیا۔ سسرال میں تو میری سہیلی کو شروع میں کوئی پذیرائی نہ ملی۔ رشید صاحب کی بہوؤں نے اپنے خامدوں اور نندوں کے ساتھ مل کر ناصرہ سے اچھوت کا سا برتاؤ کیا۔ ان کے بچوں کے لیے تو گویا وہ ایک ایسا تختہ مش تھی کہ کوئی بھی لمحہ زہریلا نشتر چھوڑنے سے گریز نہ کرتے تھے۔ ادھر ناصرہ کی ایک چپ اور خاموشی تھی۔ سرخ و سفید رنگے کی مالک 5-6 ماہ ہی کملا کر رہ گئی اور کوئی اسے گھٹیا، لالچی اور ذلیل کہتا تھا۔ خاندان والوں کے سامنے اسے خوب بڑھا چڑھا کر بے عزت کیا تھا کہ ایک بڑی سے عشق لڑا کر شادی کر کے آ گئی اور اب اپنے میکے کی تجوریاں بھر رہی ہے۔ رشید صاحب نے اپنے خاندان کے اس رویے کو محسوس کیا کہ ان کی اولاد ہر لمحہ ان کی بیوی کو بے عزت کرتی ہے۔ ادھر ناصرہ تھی کہ ایک لفظ بھی شکایت کا اپنی زبان پر نہ لاتے تھے اور نہ ہی ماتھے پر ناگواری کی شکن ابھرتی تھی، کیونکہ ایسی ہی سلوکی اس کے توقع تھی۔ اپنے شوہر کی وہ بے حد تابعدار تھی۔ جب بھی رشید صاحب آتے اس کے ہونٹوں پر مدھر مسکان ہوتی۔ اس نے اپنے شوہر کی خدمت میں کوئی کسر نہیں رکھی تھی۔ پھر رشید صاحب بھی اوپر ناصرہ کو برا کہتے یا اس سے ناانصافی کرتے۔ اس نے شوہر سے کوئی دھوکہ نہیں کیا تھا، ہر بات شادی سے پہلے طے کی تھی۔ ان دنوں تو وہ بڑی خوش تھی جب ان کی خدمت اور اطاعت کو دیکھتے ہوئے شوہر نے اس کو ایک پوش علاقے میں بڑا سا خوبصورت گھر سجا کر سنوار کر تحفے میں دیا اور خود بھی اس کے ساتھ وہیں شفٹ ہو گئے۔ گھر سجاتے ہوئے وہ اپنے سوتیلے بیٹے بیٹیوں بہو اور پوتے پوتیوں سے اچھی طرح ملی، لیکن کسی نے اس کو گرم جوشی سے گلے نہ لگایا۔ پھر بھی اس نے مسکرا کر سب کو خدا حافظ کہا اور ڈیٹ کا لقب سن کر وہ اپنے نئے گھر میں آ گئی۔ یہاں آ کر اسے ایسے لگا جیسے وہ جنت میں آ گئی ہو۔ اس نے سکھ سانس لیا۔ انہی دنوں میں اس نے ایک چاند سے بیٹے کو جنم دیا۔ میکے والے اسے اور رشید صاحب کو مبارکباد دینے آ گئے، مگر سسرال سے کوئی نہ آیا۔ رشید صاحب نے البتہ دوستوں کو دعوت کھلائی، بیوی کو قیمتی تحائف دیے اور بچے کا نام ماہتاب رکھا۔ یوں ناصرہ بھی تمام تکالیف بھول کر بچے کی پرورش میں لگ گئی، مگر اسے یہی فکر پائی جاتی تھی کہ اگر رشید صاحب کو کچھ ہو گیا تو اسے اور اس کے بچے کو دیکھنے والا کون ہوگا۔ اس بات کا ذکر اس نے رشید صاحب سے کیا تو اس شوہر نے اسے تسلی دی کہ گھر والوں کا رویہ اور اپنی عمر دیکھتے ہوئے نہ صرف یہ گھر بلکہ ایک فیکٹری اور باقی رقم بھی ناصرہ کے نام بینک میں جمع کروا دی ہے، بلکہ تمام زیورات کے حقدار بھی اس کو بنا دیا ہے۔ ان دنوں وہ مجھ سے ملنے آئی تو میں نے اسے مشورہ دیا کہ تم اسکول کھولو تاکہ تمہاری آمدنی میں اضافہ ہوتا رہے۔ اس نے میری رائے سے اتفاق کیا اور ایک پرائیویٹ اسکول کھول لیا۔ اس کی محنت رنگ لائی اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کا اسکول دن دگنی رات چوگنی ترقی کرنے لگا۔ اسی عرصے میں ان کے یہاں ایک اور بیٹے اور 2 سال بعد ایک بیٹی نے جنم لیا۔ اب وہ 3 بچوں کی ماں بن چکی تھی۔ اسی دوران اس کی ایک اور بہن کی بھی شادی ہو گئی۔ ایک بھائی ڈاکٹری پڑھ رہا تھا، دوسرا بینک میں ملازم ہو چکا تھا۔ میکے کے حالات سدھر چکے تھے، ادھر چین تھا، ادھر ناصرہ بھی چین میں تھی۔ ماہتاب اب 10 برس کا ہونے کو تھا، چھوٹا لڑکا 8 کا اور بیٹی 6 سال کی تھی کہ ایک رات اچانک رشید صاحب کو دل کا دورہ پڑا۔ وہ ناصرہ اور بچوں کو چھوڑ کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ایسے نازک موقع پر سسرال والوں نے طرح طرح کی باتیں کی اور رشید صاحب کے 40ویں سے قبل ہی اسے سوتیلے بیٹوں کی طرف سے نوٹس مل گیا کہ اس جائیداد میں ناصرہ اور اس کے بچوں کا کوئی حصہ نہیں اور مکان بھی ان کو خالی کرنا ہوگا۔ ناصرہ کے بھائیوں نے جواب عدالت سے دینے کا فیصلہ دیا تو اس نے ان کو روک دیا اور خود ہی تمام جائیداد سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا۔ کہا کہ رشید صاحب نے اپنی زندگی میں مجھے میرا اور بچوں کا حق دے گئے اور کچھ انہوں نے مجھے دیا ہے وہی میرے لیے بہت ہے۔ یوں سسرال والے بھی سر پڑ گئے کہ ناصرہ نے ہر بات ان کے حق میں کہی تھی۔ یوں اس کا سسرال ہمیشہ کے لیے اسے دور ہو گیا۔ مکان کا مطالبہ بھی نہ تھا، وقت کا پہیہ تیزی سے چلتا تھا، بچے بڑے ہو گئے، انہوں نے تعلیم مکمل کی تو اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک چلے گئے کیونکہ زرعی اراضی میں سے وراثت خود ان کو مل گئی تھی۔ یوں اس کی فراست اور کچھ تقدیر کی دولت کی دیوی اس پر مہربان ہو گئی تھی۔ اب اس کے بچے جوان تھے اور اس کو کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہ تھی۔ ادھیڑ عمر میں رشید صاحب نے اپنی تنہائی کا ساتھی ناصرہ کو بنایا تھا اور ایک بار پھر اسے اپنا سونا آنگن آباد کر لیا تھا، مگر ناصرہ ایسا نہ کر سکی اور تحمل اپنے شوہر سے وفا کا وعدہ نبھاتی رہی۔